इस रोज जब वो आधी रात गुजरने पर सोने के लिए गया तो अभी नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। यासूब ने आज तक ऑफिस के हुक्म पर मिडिल ईस्ट, यूरोप और दुनिया के दीगर ममालिक में दर्जनों लोगों को मौत के घाट उतारा था। वो सब इसराइल के दुश्मन थे, अजीम इसराइल के क़याम की राह में रुकावट डालने वाले। लेकिन आज न जाने क्यों पहली मर्तबा इसके दिल में ख्याल आया कि वो जिस शख्स को पाकिस्तान के शहर कराची में कत्ल करने जा रहा है, क्या वो भी अजीम इसराइल का दुश्मन है? क्या दुनिया का कोई भी ऐसा शख्स जो अपने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए साइंसी उलूम में महारत हासिल कर लेगा, वो वाजिबुल कत्ल ठहरेगा? और ये सिलसिला अगर चल निकला है तो आखिर कहाँ रुकेगा? क्या इसके बाद फिर अमेरिका की बारी नहीं आएगी? क्या इसराइल सारी दुनिया के ज़हीन लोगों को मार डालेगा महज इस खौफ से कि वो मुस्तकबिल में कभी इसराइल के लिए खतरा साबित ना हो? और इसकी ज़िंदगी का मकसद क्या है? ये सब कुछ आखिर वो क्यों कर रहा है? असलम अब्बास, इसकी माँ, इसकी बीवी और आरफा, ये सब लोग भी तो मुसलमान हैं। आखिर इसका दिल इनके लिए इतना बेचैन क्यों है? इससे इनका क्या रिश्ता है? इसने असलम और इसकी माँ के लिए इतना दर्द और हमदर्दी क्यों महसूस की? वो आज तक इनको क्यों भुला नहीं पाया? सबसे अहम सवाल कि क्या वो ऑफिस के हुक्म पर इन सब को भी कत्ल कर सकेगा? सारी रात वो बेचैनी से करवटें बदलता रहा। इसे समझ नहीं आ रही थी कि ये इसके साथ क्या हो रहा है। जब से इसने पेरिस में इस फलस्तीनी को कत्ल किया था, इसे अपने अंदर एक नामहसूस तब्दीली का एहसास होने लगा था। क्या वो बुज़दिल हो गया है? अचानक ही इस सवाल ने इसे परेशान कर दिया। इसे इल्म था कि किसी भी दूसरे मुल्क में कोई मिशन इंजाम देने के बाद इन लोगों को पॉलीग्राफ मशीन से गुजारा जाता था। अगर इसे गुज़िश्ता 3-4 माह से इस अमल से नहीं गुजरना पड़ा तो ये ऑफिस का इस पर बेपनाह एतमाद। लेकिन ऐसा हमेशा मुमकिन नहीं था। कभी भी कुछ भी मुमकिन है। अगर कभी इसके लाशऊर में किलबलाते खौफ के इस कीड़े ने अपने पर पुर्जे निकाल लिए, अगर कभी इसके ऑफिस को इसका कोई नफ्सियाती टेस्ट करना जो यहाँ एक मामूल की बात थी, वो लोग किसी भी वक्त अपने किसी भी किट्सा को अचानक किसी नफ्सियाती टेस्ट से गुजारते थे ताकि इसके अंदर होने वाली मामूली तब्दीली से खबरदार रह सके। मोसाद अकेडमी मिड्राशा में इसे बताया गया था कि वहाँ 100% से कुछ नहीं, कम कुछ भी नहीं। अपनी हर बात में हर जॉब पर मुकम्मल और बेहतरीन रिजल्ट देना है। यही वजह थी कि वो इन्हें हमेशा तालिब इल्म समझते थे और नाकाबिले एतबार। यही इनका असूल था। वो दुनिया का हर काम धोखे से, फरेब से निकालते थे, लेकिन खुद किसी से धोखा नहीं खाते थे। ज़ाहिर इनकी कामयाबी का यही राज था। इस रात वो देर गए तक सो न सका। इसी रात के आखिरी पहर नींद आई और सुबह सूरज निकलने के काफी देर बाद तक भी वो खिलाफे मामूल सोता रहा। ऐसा इससे पहले कभी नहीं हुआ था। न जाने इसे क्यों महसूस हो रहा था कि असलम अब्बास से मुलाकात के बाद इसके अंदर एक नामहसूस और नामालूम तब्दीली जन्म लेने लगी है और शायद वो कुछ कमजोर भी हो गया है। सुबह नाश्ते की मेज पर इसका काफी देर से इंतजार हो रहा था। इसने देर से उठने पर माजरत की और जल्दी से नाश्ता करने लगा। आज इसे आरफा से मिलने जाना था, जिसके लिए इसने असलम को वक़्त दे रखा था। सुबह के 10 बज रहे थे जबकि इसने असलम से कहा था कि वो 10-11 बजे तक जरूर पहुंच जाएगा। घड़ी की सुइयों पर नजर पड़ते ही इसे खुद पर गुस्सा सा आने लगा। गुज़िश्ता 3-4 साल में शायद पहली मर्तबा इससे वादा खिलाफी हो रही थी, वरना तो अब वो वादे के ऐन मुताबिक वक्त पर वादा निभाने का सख्ती से पाबंद था। जल्दी जल्दी नाश्ता जहर मार करके इसने मामूल के मुताबिक तैयारी की। इस मर्तबा इसने कल से ज्यादा पैसे अपने पास रखे और चुपचाप बाहर निकल आया। सेफ हाउस के मेन गेट से बाहर निकलते हुए इसे सब ने देखा, लेकिन यहाँ किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि इससे कुछ पूछ सकता। सेफ हाउस के मेन गेट से बाहर निकलते चंद गज के फासले पर इसने एक टैक्सी को रोकी और इसे नजदीक मंजिल का पता बता दी। टैक्सी रोकते रवाना होने के चंद मिनट बाद ही इसने एक मोटर बाइक सवार को ताकुब करते देख लिया था। यासूब दिल ही दिल में चौहान की बेवकूफ़ी पर हंस दिया। शायद इसे अब तक इल्म नहीं हुआ था कि यासूब को बांध कर रखना मुमकिन नहीं। अगले 1 घंटे में इसने निगरानी करने वालों से निजात हासिल कर ली और 11 बजे से कुछ देर बाद
ही असलम के घर पहुंच गया, जहां इसका बेचैनी से इंतजार हो रहा था। माँ जी ने इसे बेख्तियार गले लगाया। असलम ने इससे मान का किया और आयशा ने हस्बे रवायत अपना सर झुकाकर इसकी दुआएं ली। याकूब को इसने कल की तरह गोद में उठाया और इसे प्यार करता रहा। न जाने यहाँ पहुंचकर इसे क्या हो जाता था। मेरे ख्याल से अब आरफा की तरफ चलना चाहिए, इसने असलम से कहा, और ना करने के बावजूद आयशा ने इसे जबरदस्ती चाय का एक कप पिला दिया। थोड़ी देर बाद ही वो असलम के साथ आरफा के घर की तरफ जा रहा था। उन्होंने एक टैक्सी के जरिए आधे घंटे का सफर तय किया और अब वो बम्बे के मुजाफाती इलाके की एक झोंपड़ी के सामने खड़े थे। ऐसी झोंपड़ियां बम्बे में आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही हैं, लेकिन अभी इनका मुकम्मल सफाया नहीं हुआ था। असलम ने इसे रास्ते में आरफा के खावंद और ससुराल का मुकम्मल तारुफ कराते हुए ये भी बताया था कि इसका खावंद जिस झोंपड़ी पट्टी में रहता है वहाँ की ज़्यादा आबादी गरीब मुसलमानों पर मुश्तमिल है, लेकिन ये लोग बड़े मुनज़्ज़म हैं। यही वजह है कि अभी तक कोई मकामी बिल्डर इन्हें काबू नहीं कर सका। लेकिन गुज़िश्ता 3 माह से ये झोंपड़ी पट्टी RSS हिंदू इंतहा पसंद तंजीम के एक गुंडे के ज़ेरे अताब आई हुई है, जो मकामी कब्जा ग्रुप का सरगना भी है। इसने ये झोंपड़ पट्टी खाली करवाने के लिए बम्बे के एक सेठ से लाखों रुपए एडवांस वसूल किए हैं। मैंने तो अलीम मियाँ से कहा था कि वो यहाँ से निकल जाए, लेकिन बेचारे जाएं कहाँ। इसके वालिदैन खुद किराए के 2 कमरों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं और हम अगले माह तक अपना घर खाली कर रहे हैं। बहुत मुश्किल है यासूब भाई, ये बड़े जालिम लोग हैं। किसी भी मजहबी बुनियाद की आड़ में मुसलमानों के खून से होली खेल सकते हैं। मैं तो सच्ची बात है तुम्हें वहाँ ले जाना भी नहीं चाहता था, क्योंकि वहाँ आजकल बड़ी टेंशन चल रही है। बिला आखिर असलम ने हिम्मत करके कह ही दिया। क्या मतलब? यासूब ने चूक कर देखा। आजकल यहाँ हुकूमत भी RSS की है और मकामी इंतज़ामिया में उन्होंने चुन कर अपने मुखालफिन का सफाया करवाया है। पुलिस को सख्ती से हिदायत की गई है कि वो महासबाई गुंडों के हर हुक्म को माने, वरना नौकरी से छुट्टी करें। इन लोगों ने 2-3 रोज पहले ही आरफा के खामद अलीम मियाँ और दूसरे मुसलमानों को बुलाकर धमकी दी थी कि अगर उन्होंने अगले 3-4 रोज में अपना सामान ना उठाया तो इन्हें जो मामूली रकम मिल रही है वो भी नहीं मिलेगी और ना ही इनके जानो माल की जमानत दी जा सकती। अब मसला ये है कि इन लोगों का केस अदालत में चल रहा है। जब तक इन्हें माकूल रकम नहीं मिलेगी बेचारे कैसे यहाँ से जाएंगे। मुतमिन रहो यार, यहाँ ये कुछ तो होता ही रहता है, कोई आरफा का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। यासूब ने अपनी दानिस्त में इसे तसल्ली दी। आज मकामी हिंदू त्यौहार की वजह से छुट्टी थी और आरफा का खामद भी घर पर ही मौजूद था। शायद असलम ने आरफा को पहले से इसकी आमद की खबर कर रखी थी, क्योंकि घर की हालत कुछ बदली हुई दिखाई दे रही थी। आरफा की दोनों बच्चियों ने नए कपड़े पहने हुए थे और शायद वो घर पर इनके लिए दोपहर का खाना भी तैयार कर रहे थे। यासूब को देखकर पहले तो एक लम्हे के लिए ठटकी, फिर भैया कहकर इससे लिपट गई। यासूब को हैरानगी इस बात पर हो रही थी कि इसे क्या हो गया। आरफा से मिलने के बाद बेख्तियार इसके गालों पर आ जाने वाले आंसुओं ने इसे एहसास दिलाया कि वो अभी तक अंदर से वही टोनी है जिसकी सुबह का आगाज इन दोनों बहन भाइयों से मुलाकात और शाम का इख्तिताम भी दोनों से ज़बरदस्ती अलहदगी पर हुआ कर। मुसाद का किटसा होने के बावजूद अभी तक इन मुसलमानों के शहर से निकल नहीं पाया। क्या इसकी तरबियत में कोई कमी रह गई थी? इसने अपने आप से सवाल किया। शायद ऐसा ही। इसे अपने सवाल का जवाब भी मिल गया। अलीम मियाँ ने मेहमान की शख्सियत से तो कुछ और ही अंदाज़ा लगाया था, लेकिन वालिहाना अंदाज में इसने आरफा के दोनों बच्चियों को बारी बारी गोद में उठाकर प्यार किया और जिस तरह बेख्तियार इसकी बीवी रोते हुए यासूब से लिपटी थी, इससे अलीम मियाँ को अपने अंदाजे गलत होते दिखाई दिए। अपनी शक्ल ही से बहुत अमीर नजर आने वाला ये गैर मुल्की कोई रवायती मेहमान नहीं था। इसकी बीवी ने अपने बचपन और लड़कपन के हवाले से इसे गुज़िश्ता 3 साल में इससे मुतल्लिक इतनी बातें बता दी थी कि अब वो अलीम मियाँ के लिए भी अजनबी नहीं रहा था।
لیکن اس بات کا اندازہ اسے ہرگز نہیں تھا کہ یہ لوگ ایک دوسرے کو واقعی اتنا چاہتے ہیں۔ دوپہر کا کھانا اس نے خود ہی بنایا تھا۔ عارفہ سے زیادہ کون یہ بات جانتا تھا کہ یعصوب کو کھانے میں کیا پسند ہے؟ گو کہ اب اس کے سارے ذائقے بدل چکے تھے، لیکن وہ بیچاری ابھی تک ماضی کے یعصوب کو ہی اصلی یعصوب سمجھ رہی تھی۔ کھانے کے بعد پھر تینوں نے اپنے بچپن اور لڑکپن کی یادیں شروع کر دی۔ دونوں بہن بھائیوں کی خواہش تھی کہ یعصوب انہیں بمبے سے روانگی کے بعد کی زندگی کا حوالہ بتائے، لیکن وہ اس موضوع سے نہ جانے کیوں کنی کترا رہا تھا۔ اس نے بہت مختصر بتایا تھا کہ یہاں سے روانگی کے بعد وہ لوگ امریکہ کی ریاست فلوریڈا میں آباد ہو گئے۔ روانگی کے چند سال بعد دادا فوت ہو گئے اور 2 سال پہلے ماں بھی مر گئی۔ اس نے خود ایک سرکاری نوکری کر لی اور اب ایک وفد کے ساتھ یہاں آیا ہوا ہے۔ دونوں نے محسوس کر لیا تھا کہ یعصوب اپنے قیام کے حوالے سے زیادہ بات کرنا پسند نہیں کرتا تھا، اس لیے دونوں محتاط بھی ہو گئے۔ شام ڈھل رہی تھی جب یعصوب نے اپنے ہاتھ میں پکڑے چھوٹے سے چرمی بیگ سے ایک بھاری لفافہ نکال کر عارفہ کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ عارفہ، مجھے تو یہ علم ہی نہیں کہ تمہارے کتنے بچے ہیں، ورنہ کچھ اور لے آؤ۔ بہرحال یہ میری طرف سے بیٹیوں کے لیے حقیر سا نذرانہ ہے۔ زندگی رہی اور کبھی پھر ملاقات ہوئی تو ضرور تم سب لوگوں کی خدمت کرتا رہوں گا۔ فی الحال یہ رکھ لو۔ عارفہ نے عجیب سی نظروں سے اپنی طرف دیکھا اور اپنے خامد کی طرف سے آنکھوں میں اجازت ملنے کے بعد وہ پیکٹ رکھ لی۔ اسے علم نہیں تھا کہ اس میں بھی اتنی ہی رقم ہے جتنی وہ کل اسلم کی والدہ کو دے کر آیا تھا۔ مجھے اب چلنا چاہیے، دیر ہو رہی ہے، یعصوب نے کہا۔ چلے جانا بھیا، اب زندگی میں کب ملاقات ہوگی نہ جانے۔ عارفہ نے رندے ہوئے گلے اور انتہائی جذباتی لہجے میں کہا۔ ارے اس میں رونے کی کیا بات ہے، وعدہ کیا ہے نا کہ ضرور ملتا رہوں گا۔ بے فکر رہو، میں دادا اور اماں کی طرح اتنی جلدی مرنے والا نہیں، اس نے عارفہ کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ اللہ نہ کرے، خدا کے لیے ایسے منحوس الفاظ منہ سے نہ نکالو۔ اچھا، یہ جلوس گزر جانے پر نکلنا، بہت بدمعاش لوگ ہیں، تمہیں پریشان نہ کریں۔ عارفہ نے جھونپڑی کی طرف آتی ڈول تاشوں کی زوردار آوازوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ آوازیں آہستہ آہستہ بلند ہو رہی تھیں، زور زور سے ڈھول اور تاشے بجائے جا رہے تھے۔ ان کے ساتھ ہی ابھرتی مذہبی نعروں کی گونج نے وہاں عجیب سا ماحول پیدا کر دیا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی جنگل میں اچانک تمام جانوروں نے مل کر چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ یعصوب کی چھٹی حص نے اس نہ جانے اس کیوں چونکا دیا، اسے یہ کسی دھارمک جلوس کی بجائے قاتلوں اور گنڈوں کے کسی گروہ کی بےہودہ چیخیں محسوس ہو رہی۔ نہ جانے کیوں اسے اسلم کے راستے میں بتائی باتیں یاد آنے لگی۔ یہ RSS کے ورکروں کا جلوس تھا، جسے مذہبی جلوس تو ہرگز نہیں کہا جا سکتا۔ اسے یوں لگا جیسے یہ تمام لوگ اس گھر کا صفایا کرنے آ رہے ہوں اور وحشی آدم خوروں کی طرح حملہ آور ہونے سے پہلے زور زور سے چیخ چلا کر انہیں ڈرا رہے ہوں۔ وہ عجیب مخمسے میں پھنس گیا تھا۔ مدرسہ موساد کی اکیڈمی کی تربیت کہتی تھی کہ فوراً یہاں سے نکل جائے، لیکن کسی نادیدہ قوت نے اسے جکڑ کر دوبارہ پکڑ کر کرسی پر بٹھا دیا تھا اور اسے کہہ دیا تھا کہ اگلے حکم تک یہاں بیٹھے رہنا۔ آنے والی تباہی سے بے نیاز تینوں آپس میں پھر باتیں کرنے لگے۔ نہ جانے کیوں عارفہ کی دونوں بیٹیاں سہم کر اپنے ماموں اور والد کی گود میں دبک رہی تھی، بالکل صحرا کے ان اونٹوں کی طرح جو طوفان کی آمد سے پہلے ہی اپنی تھونتیاں آسمان کی طرف اٹھا کر محفوظ پناہ گاہوں کی طرف بھاگنا شروع کر دیتے ہیں۔ آوازیں بلند ہو رہی تھیں، زہریلے نعروں میں مزید شدت آ رہی تھی۔ اچانک ہی ان میں انسانوں کی چیخنے چلانے کی آوازیں شامل ہو گئیں۔ یا اللہ خیر، بے ساختہ عارفہ کے منہ سے نکلا۔ اس کا خاوند بانس کی سیڑھی کے ذریعے بھاگ کر اپنی ایک منزلہ جھونپڑی کی چھت پر گیا اور دوسرے ہی لمحے انہیں قدموں سے نیچے اتر آیا۔ کیا ہوا؟ اسلم نے بے چینی سے پوچھا۔ غنڈوں نے بستی پر حملہ کر دیا۔ او میرے خدایا، ہمیں پہلے ہی شک تھا کہ آج ایسا ضرور ہوگا۔ کل ان کی وارننگ کا ٹائم پورا ہو گیا تھا۔ سب RSS والے ہیں، حرامیوں نے دھارمک جلوس کی آڑ میں حملہ کر دیا۔ یہاں تو بہت قتل و غارت ہوگی۔ بھائی صاحب آپ نکل جائیں،
ہمیں تو آج مرنا ہی ہے، ایک روز ایسا ہونا ہی تھا، یہاں ایسے ہی ہوتا ہے، ہم یہاں زندہ نہیں رہ سکتے، اس ملک میں کوئی کمزور زندہ نہیں رہ سکتا۔ وہ نہ جانے عالم وحشت میں کیا کیا کہے جا رہا تھا، جب اچانک ہی گھر کے دروازے کے باہر گالیوں کا شور سنائی دیا۔ اس سے پہلے کہ صورتحال کسی کی سمجھ میں آئے، دو گنڈے تلواریں لہراتے اندر گھس آئے۔ کہاں ہے سالہ مسلح کی اولاد، کہاں ہے؟ انہوں نے عارفہ کے خاوند کو گالیاں بکنا شروع کی اور ایک گنڈا اسلم کی طرف بڑھا، جس کے پیچھے عارف اور اس کے دونوں بیٹیاں نیم مردہ حالت میں کھڑی کپ کپا رہی تھیں۔ شاید وہ گنڈا اسلم پر حملہ آور ہوا، لیکن پلک جھپکتے ہی سارا منظر بدل گیا۔ موت کے خوف سے سہمے کمزور اور مقہور انسان ڈھنگ سے دیکھ بھی نہ پائے کہ اپنی جگہ کھڑے یعصوب کے بدن میں حرکت پیدا ہوئی اور اس نے جانے کیا داؤ آزمایا تھا کہ گنڈا اپنی تلوار سمیت منہ کے بل زمین پر گرا اور دوبارہ اٹھ نہ سکا۔ یعصوب نے اس کے سر کے کسی مخصوص حصے پر اپنا ہاتھ آزمایا تھا۔ بے ہوش گنڈا کے دوسرے ساتھی نے حیرت اور غصے سے اس کی طرف دیکھا اور گالی بکتا اس کی طرف تلوار سونت کر حملہ آور ہوا۔ اس نے اپنا ہاتھ بلند کر کے شاید پورے زور سے تلوار یعصوب کے جسم میں اتارنے کی ترکیب کی، لیکن یہ الگ بات کہ اس کا ہاتھ فضا میں بلند ہی رہ گیا۔ زمین پر گرتے ہوئے یعصوب نے اس کے جسم کے نازک حصے پر پوری قوت سے شاید اپنے پاؤں سے ضرب لگائی، کیونکہ حملہ آور اس منہ کے بل گرا کہ اس کی تلوار والا ہاتھ اس کے جسم کے نیچے آ گیا اور اپنی تلوار سے شاید اس کو خاصی ضرب لگی تھی، کیونکہ تکلیف سے تڑپتے ہوئے اس نے زمین پر لوٹیاں لینا شروع کر دی تھی۔ یعصوب نے کھڑے ہو کر اس کے سر کے ایک حصے پر اپنے پاؤں سے ضرب لگائی اور اس کا بدن جھٹکا کھا کر ڈھیلا پڑ گیا۔ تمام لوگ پھٹی پھٹی حیرت زدہ آنکھوں سے سارا تماشا دیکھ رہے تھے۔ علیم میاں کے حواس بحال تھے، کیونکہ انہوں نے شاید پہلے ہی سے ہنگامی طور پر تیار کردہ ایک اٹیچی کیس ہاتھ میں پکڑ لیا تھا، جس میں شاید ان کا قیمتی اثاثہ یا پھر عدالتی کاغذات محفوظ تھے۔ آؤ نکلے۔ یعصوب نے عارفہ کی ایک بچی خود اٹھاتے ہوئے انہیں اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ روتی ہوئی دوسری بچی کو عارفہ نے سینے سے چمٹایا ہوا تھا اور وہ خوف زدہ ہرنی کی طرح چوکڑیاں بھرتی اس کے پیچھے پیچھے دروازے سے باہر نکلی۔ یہاں کا منظر بڑا جان لیوا تھا۔ ان کے ارد گرد قریباً تمام جھونپڑیاں آگ میں جل رہی تھیں۔ ان کے ساتھ والی جھونپڑی پر ایک گنڈا تیل چھڑک رہا تھا، جبکہ اس کے دو ساتھی سامنے والے گھر کی بوڑھی مالکن اور اس کے بیٹے کو زمین پر لٹا کر اس پر تلوار زنی کر رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر عارفہ کی چیخ نکل، انہیں باہر نکلتے دیکھ کر تین گنڈے تلواریں لہراتے ان کی طرف بڑھے۔ یعصوب نے اپنے سینے سے چمٹی بچی اسلم کو پکڑا دی اور خود ان سے 3-4 گز آگے بڑھ کر کھڑا ہو گیا۔ سب سے پہلے سب سے آگے تیزی سے بھاگ کر آنے والے گنڈے کی شامت آئی، جسے داؤ لگا کر یعصوب نے زمین پر گرا دیا۔ تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گری اور اسے اپنے آہنی گرفت میں لیتے ہوئے یعصوب نے تیزی سے زمین سے اٹھایا اور کسی بنڈل کی طرح اس کے تعاقب میں آتے اس کے دوسرے ساتھیوں پر پھینک دیا۔ یہ حملہ ایسا اچانک اور بھرپور تھا کہ دونوں حواس باختہ ہو گئے اور ان کی تلواریں اپنے ہی ساتھی کے جسم میں اتر گئیں۔ اسی اثناء میں تیل چھڑکنے والے نے ان کی جھونپڑی کا کام بھی شاید مکمل کر لیا تھا، کیونکہ اس کے دوسرے ساتھی نے اپنے ہاتھ میں پکڑی جلتی ہوئی مشعل ادھر پھینکی تو بھک کی آواز سے جھونپڑی سے شعلے بلند ہونے لگے۔ اسی طرح انہوں نے اپنے اندر موجود دونوں ساتھیوں کا خود ہی کریا کرم بھی کر دیا تھا۔ راستہ کس طرف ہے؟ یعصوب نے ان سے نپٹنے کے بعد پوچھا۔ اسلم نے اپنے پیچھے کی سمت اشارہ کیا اور وہ ادھر بھاگنے لگا۔ شاید کسی حملہ آور کو اس نوعیت کی مزاحمت کی توقع ہی نہیں تھی، کیونکہ اچانک ہی یعصوب رکا۔ اسے اپنی تربیت کا بہترین اصول یاد آ گیا۔ دو گنڈے اندر جل کر مر رہے تھے، ایک گنڈا اپنے ہی ساتھی کی تلوار سے مارا گیا، لیکن وہ ابھی یہ کہانی سنانے کے لیے زندہ تھے، جو بعد میں عارفہ اور اس کے خاوند کے لیے مسائل پیدا کر سکتے تھے۔ 1 منٹ رکیے۔
یہ کہہ کر یاسوب برق رفتاری سے پلٹا اور اس نے مردہ ساتھی کے بدن سے تلوار کھینچتے ایک گنڈے کو گردن سے دبوچا اور دونوں ہاتھوں سے فضا میں اچھل کر سامنے جلتی ہوئی جھونپڑی پر پھینک دیا۔ اس نے جلنے سے پہلے اس گنڈے کو بے ہوش کر دیا تھا، اب اس کا صرف جلا ہوا جسم ہی یہاں سے مل سکتا تھا۔ دوسرے گنڈے نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس یمراج کی طرف دیکھا اور خالی ہاتھوں سے حملہ آور ہوا۔ اسے بمشکل 1 منٹ کی مہلت ملی تھی۔ حیرت سے گنگ عارفہ، اسلم اور علیم میاں کے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے حملہ آور کے پیٹ میں کوہنی جمائی اور اس کے سر کو تربیت یافتہ کمانڈو کی طرح اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر ایسا جھٹکا دیا کہ اس کے گردن کی ہڈی ٹوٹنے کی آواز وہاں تک سنائی دی۔ اب یہاں ان کے علاوہ ان واقعات کا کوئی گواہ باقی نہیں رہا تھا۔ چلو نکلو جلدی جلدی، یہ کہہ کر اس نے حیرت کا مجسمہ بنی عارفہ سے بچی کو پکڑا اور ان کے ساتھ ساتھ بھاگتا ہوا سامنے والی سڑک عبور کر گیا۔ اگلے 15 منٹ بعد وہ اٹیچی کیس اور بچوں سمیت 2-3 سڑکیں عبور کر کے محفوظ علاقے میں پہنچ چکے تھے۔ تینوں ابھی تک مہر بلب تھے، تینوں میں کوئی ایسی پوزیشن میں بھی نہیں تھا کہ اپنے زندہ بچ جانے پر اس کا شکریہ ادا کر پاتا، اور یاسوب بالکل نارمل تھا۔ تینوں کے لیے وہ کوئی اساطیری کردار بن چکا تھا۔ رقم محفوظ ہے نا؟ اس نے علیم میاں سے پوچھا۔ ہاں جی، میں نے محفوظ کر لی۔ علیم میاں نے اپنی قمیض کے نیچے محفوظ رقم کی طرف اشارہ کیا۔ آپ لوگ بالکل نارمل ہو جائیں، کسی سے ان واقعات کا ذکر نہ کیجیے، میری آمد کا تو ہرگز نہیں، یہ سمجھیے کہ میں وہاں تھا ہی نہیں، آپ بمشکل جان کر نکل پائے ہیں۔ وہاں کے واقعات ان حرام خوروں کو بتانے کے لیے کوئی زندہ نہیں بچا ہوگا۔ عارفہ بہن، علیم میاں، مجھے دکھ ہے ہم اچھے حالات میں الگ نہیں ہو رہے۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، جب بھی زندگی نے مہلت دی آپ سے ضرور رابطہ کروں گا۔ اب آپ لوگ اطمینان سے ٹیکسی میں جہاں جانا چاہتے ہیں جائیں، مجھے بھی اپنے ہوٹل پہنچنا ہے کیونکہ ہمیں رات کی فلائٹ سے دلی جانا ہے۔ اگر واپسی پر ممکن ہو سکا تو ضرور ملاقات ہوگی، لیکن اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے۔ یہ کہہ کر اس نے پتھر کی طرح ساکت اسلم کی طرف ہاتھ بڑھا دیا۔ اسلم نے بے اختیار اس سے لپٹ گیا۔ عارفہ اور اس کی بچیوں کا خیال رکھنا، ممکن ہو تو یہاں سے فلیٹ پہنچ کر کسی دوسرے علاقے میں منتقل ہو جانا، اور عارفہ کو تو ہرگز اب وہاں نہ رہنے دینا۔ یہ بہت بدماش لوگ دکھائی دیتے ہیں، اپنے 4-5 ساتھیوں کی موت تو انہیں پاگل کر دے گی، اس لیے زیادہ محتاط رہنا۔ اس نے اپنے گلے لگے اسلم کے کان میں سرگوشی کی اور آہستہ سے الگ ہو گیا۔ اس کے بعد وہ علیم میاں سے بغل گیر ہو رہا تھا جو اپنے آسمان سے اترے اس رحمت کے فرشتے سے یوں گلے مل رہے تھے جیسے کوئی انتہائی عقیدت مند مرید اپنے پیر سے ملتا ہے۔ اچھا عارفہ بہن، زندہ رہے تو پھر ملیں گے۔ بچیوں کا خیال رکھنا، انہیں اچھی تعلیم دلانا، یہ کچھ اور پیسے رکھ لو، تمہارے کام آئیں گے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی جیبوں میں موجود تقریباً تمام رقم سوائے چند روپے کے نکال کر زبردستی عارفہ کو تھما دی۔ اس کی دونوں بچیوں کو باری باری گود میں اٹھا کر پیار کرنے کے بعد اس نے ان سب کو خود ایک ٹیکسی میں ان کی منزل کی طرف روانہ کیا اور خود وہاں موجود ایک کافی ہاؤس میں جا گزرا۔ یہاں سے کافی کا ایک کپ پینے کے بعد وہ باہر آیا اور اطمینان سے ایک ٹیکسی کے ذریعے نزدیکی علاقے کی طرف چل دیا۔ 3 مزید ٹیکسیاں بدلنے کے بعد وہ اپنے ٹھکانے سے قریباً 1.5-2 کلومیٹر پہنچ گیا۔ یہاں سے ریسٹ ہاؤس کا فاصلہ اس نے پیدل ہی طے کیا۔ سیف ہاؤس پہنچنے تک وہ مکمل نارمل تھا، کیا مجال جو اس کے ذہن میں دور دور تک بھی کوئی شائبہ یا کسی بھی طرح کا دھڑکا باقی رہا ہو۔ اس کا تعلق موساد کی کائیڈون برانچ سے تھا۔ اسے انسانوں کو طرح طرح کے طریقوں سے قتل کرنے کی تربیت دی گئی تھی اور اب تک اس کے ہاتھوں درجنوں لوگ مارے گئے تھے، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ وہ کسی کو قتل کرنے کے چند روز بعد تک عموماً مقتول سے متعلق سوچتا ضرور تھا،
खसूसन वो फलस्तीनी नौजवान तो उसे अब तक नहीं भूला था, जिसे वो अपने हाथों कत्ल भी नहीं कर सका, और ये जिम्मेदारी इसने अपने दूसरे साथी पर डाल दी थी। वजह कुछ भी रही हो, इसे कत्ल करके अपने बाकी साथियों की तरह खुशी नहीं होती थी। बस वो इसलिए कत्ल करता था कि इसे ऑफिस ने हुक्म दिया है। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर आज 4 आदमियों को मौत के घाट उतार कर वो खुद को बड़ा पुरसकून महसूस कर रहा था। क्या ये आरफा, असलम और बाकी लोगों के जिंदा बच जाने की खुशी थी, या फिर वो 4 हिंदू बलवाइयों को कत्ल करके खुश हो रहा था? वो हिंदू जिनकी मदद करने के लिए इसे ऑफिस ने यहाँ भेजा था, जिनसे ताउन इसकी हुकूमत पॉलिसी का हिस्सा था, और जिनके साथ मिलकर वो अपने मुश्तरका दुश्मन पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ने जा रहा था, इसने अपने दोस्तों को मार डाला और वो खुश था। क्यों? आखिर क्यों? ऐसा क्यों? इसे कोई जवाब नहीं मिल रहा था। एक फांस CS के अंदर कहीं अटक कर रह गई थी। इसने सोचा, अगर कभी किसी मरहले पर रा को ये शक हो गया कि इन 4 हिंदुओं का कातिल वो है, अगर किसी मरहले पर मोसाद ने भेद जान लिया, अगर इसे वापसी पर कोई शक होने पर पॉलीग्राफ मशीन से गुजरना पड़ा, तो क्या होगा? वो इन लोगों को कैसे मुतमईन कर पाएगा? इसके लिए इस बात का तसव्वुर ही बड़ा अंदोनाक था कि इसके ऑफिस को ये इतला भी मिल जाए कि इसने असलम वगैरह से मुलाकात की है, या इसके दिलो दिमाग के किसी कोने में दुनिया के किसी भी मुसलमान के लिए जर्रा बराबर हमदर्दी के जरासीम मौजूद है। ऐसा शक गुजरने पर इसे पागलखाने पहुंचा दिया जाता, क्योंकि किसी मोसाद के तरबियत याफ्ता यहूदी के दिलो दिमाग में अगर मुसलमानों की मोहब्बत का कीड़ा कलबलाने लगे तो इसका इलाज सिवाय इसकी मौत के और कुछ नहीं समझा जाता। इसे इल्म था कि खुद इसराइल में चंद माह पहले जब एक दानिश्वर और कदरे मॉडर्न नजरियात रखने वाली यहूदी ने फलस्तीनियों के हक में कलमा खैर कहा और अपनी हुकूमत को सिर्फ ये बावर करवाने की जसारत की कि आखिर उन्होंने सारे दुनिया के सामने भले दिखावे ही के लिए ही सही फलस्तीनी अवाम से कुछ वादे किए हैं जिन्हें पूरा करना इनका फर्ज है। लेकिन इस जसारत की कीमत इसे क्या अदा करना पड़ी थी, इसे किस तरह काइडोन ने मार डाला था बड़ी खामोशी से। इसराइल में नहीं, फ्रांस में जहां वो एक सेमिनार में शिरकत करने गया था, और इस कत्ल की जिम्मेदारी फलस्तीनी इंतहा पसंदों पर डाल दी गई थी। इन हालात में इसके दिमाग में जो फतूर उठा है उसको यहाँ इनको बर्दाश्त करेगा, यहाँ कौन बर्दाश्त करे? लेकिन वो क्या करे? इसने जानबूझकर ऐसा नहीं किया। वो तो मद्रासा का बड़ा ज़हीन तालिब इल्म शुमार होता था। इसे तो हर इम्तिहान में 100% नंबर मिला करते थे, और वो तो बढ़ चढ़ कर मुसलमानों को निस्तो नाबूद कर देने के बुलंदो बांग दावे किया करता। ये इतना बड़ा इनकलाब इसके अंदर इतनी खामोशी से कैसे बर्पा हो गया? फिर किसी नादीदा ताकत ने इसे एहसास दिलाया कि ज़रूर इसके लाशऊर के किसी गोशे में बहुत अरसे से ये लावा पक रहा था, जिसने अचानक आतिशफशा की शक्ल इख्तियार कर ली और फट पड़ा। इसे हैरत तो इस बात पर थी कि 4 हिंदू बलवाइयों को कत्ल करने के बाद इसने एक लम्हा सोचने का तकल्लुफ भी नहीं किया था। कितनी आसानी से और कितने सुकून से इसने इन 4 को मार डाला। बस एक पछतावा कभी कभी अचानक सर उठाने लगता कि कहीं RSS को ये शक न हो जाए कि इस कत्ल में आरफा के शोहर का हाथ है, क्योंकि वो झोंपड़ पट्टी को कब्जा ग्रुप से बचाने वाले ग्रुप का सरकर्दा मेंबर था। लेकिन इस अकेले पर ही क्यों, और लोगों पर क्यों नहीं? आखिर वो अकेला तो इस कमेटी का मेंबर नहीं था। क्या किया जाए, कहीं वो बेचारा बेमौत न मारा जाए। इस सोच ने अचानक ही इसके दिमाग में जन्म लिया और इसने फौरन ही एक प्लान तरतीब दे लिया। कमरे से इसने अपने लिए खाना मंगवाया, जो थोड़ी देर बाद एक वेट्रेस समेत वहां मौजूद था। खाने से फरागत पर इसने चौहान से फ़ोन पर राब्ता करके इसकी खैरियत दरियाफ्त की और इसे अपनी आज के मसरूफियात से मुतल्लिक कहानी भी सुना दी। इसने अंदाज़ा कर लिया था कि चौहान ने फिल वक्त इसके अचानक गायब हो जाने पर कोई रद्देमल जाहिर नहीं किया था। फ़ोन रखने के बाद इसने कपड़े तब्दील किए और एक मरतबा फिर अपने सरहाने
दरी तपाई पर रखे अखबारात से इनकी टेलीफोन नंबर्स अजबर करने के बाद हस्बे मामूल रात को सैर के बहाने बाहर आ गया। बहुत चौकन्ना होकर इसने इतराफ का जायजा लिया और वहां 2 एजेंटों को देखकर सर हिलाता हुआ साहिल समंदर की तरफ चल दिया। इस मर्तबा इसने जानबूझकर समंदर के गैर आबाद साहिल की बजाय इस इलाके का रुख किया जहां आमदो रफ्त लगी रहती थी। यहाँ एक खूबसूरत सा स्टोर समंदर किनारे बना हुआ था जिसके साथ एक कॉफी हाउस और 2-3 दुकानें भी थी जिन पर अक्सर रश लगा रहता था। इन दुकानों पर मसनूई जेवरात फरोख्त होते थे जो अमूमन हर समंदरी साहिल की दुकानों पर हुआ करते थे। अपने ताक़ुब में आने वालों को इसने 2-3 चक्रों में ही चकरा कर रख दिया था और वो इस खौफ से कि कहीं इनकी पहचान ना हो जाए दूसरी तरफ चले गए। शायद दूर से ही इन्होंने यासूब पर नजर रखने का फैसला ज्यादा मुनासिब जाना। यूं भी इन्हें यासूब की गुफ्तगू नहीं सुननी थी, सिर्फ इसकी नकलो हरकत का जायजा ही लेना था। यासूब जानबूझकर एक ऐसी दुकान में घुसा जिसमें पहले ही खासा रश था क्योंकि आज मकामी त्यौहार भी था जिसकी वजह से यहाँ लोगों की तादाद मामूल से ज्यादा दिखाई दे रही थी। हैरत की बात यह थी कि यहाँ किसी को झोंपड़ पट्टी में होने वाली कत्लो गारत गरी की खबर ही नहीं थी। शायद ये यहाँ मामूल की बात समझी जाती। इस दुकान के एक कोने में बैठे नजूमी मर्द और औरतों के गिर्द हाथ दिखाने वालों का तांता लगा था और बाकी लोग शोकेसों पर झुके मसनूई जेवरात देख और खरीद रहे थे। माफ कीजिए, मुझे एक कॉल करनी है। मालूम नहीं मेरी मिसेज अभी तक क्यों नहीं पहुंच सकी, इसने अचानक ही दुकान के मैनेजर के सामने पहुंचकर कहा, जो अभी फोन कॉल सुनकर फारिग हुआ था। मैनेजर ने एक नज़र इसके सर पे सरापे पर डाली, फिर इसके हाथ की तरफ देखा जिसमें पकड़ा नोट इसने मैनेजर की तरफ बढ़ाया हुआ था ताकि इसे कोई मुफ्त खोर समझकर नज़रअंदाज न कर दिया जाए। मैनेजर ने यही अंदाज़ा लगाया था कि यह कोई मोटी मुर्गी है। आइए सर, इसने फोन की तरफ इशारा करके एक तरफ हटते हुए कहा। यासूब ने इसकी ना करने के बावजूद 10-10 रुपए के 2 नोट इसे पकड़ा दी। बेगम साहिबा सरकारी ऑफिसर है, 2-3 जगह फोन करना पड़ेगा। इसने मुस्कुराते हुए मैनेजर की तरफ देख कर कहा, जी आपकी मर्जी जनाब। शायद सरकारी ऑफिसर के नाम पर मैनेजर और ज्यादा मुअद्दब हो गया था। यासूब ने इत्मीनान से एक मकामी और इशात के लिहाज से सबसे बड़े अखबार का फोन नंबर मिलाया और लाइन मिलने पर न्यूज एडिटर से बात करने की ख्वाहिश जाहिर की। अमरीकी अंदाज से अंग्रेजी बोलते हुए इसने अपना तारुफ एक गैर मुल्की अखबार के रिपोर्टर की हैसियत से करवाया था। यही वजह थी कि अगले ही लम्हे न्यूज एडिटर लाइन पर था, वगरना तो ये लोग मिनिस्टरों से भी सीधे मुंह बात नहीं करते थे। यस, दूसरी तरफ से इंतहाई मसरूफ एडिटर ने कहा, मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं तुम्हें कल के अखबार की मेन स्टोरी और हेडलाइन दे रहा हूँ। यासूब ने बिल्कुल बदली हुई आवाज में मकामी जबान में कहा, क्या मतलब, कौन है ये? बेतु। शायद न्यूज एडिटर को गुस्सा आ गया था कि इसे धोखा देकर लाइन पर लाया गया है। मैं आदम फोर्स का एरिया कमांडर बोल रहा हूँ। आज झोंपड़ पट्टी पर जो हमला हुआ था इसमें आरएसएस के 4 गुंडे हमने मारे हैं और आइंदा भी जहाँ कहीं ये लोग ज्यादती करेंगे इनके साथ यही कुछ होगा। इसने अपनी बात दोहराई और इसके हेलो को नजरअंदाज करते हुए फोन बंद कर दिया। मैनेजर इस दौरान अपनी गाहक खवातीन की तरफ मतवज्जो हो चुका था जब इसने फुर्ती से एक दूसरे अखबार के चीफ रिपोर्टर से इस तारुफ से बात करने की ख्वाहिश की और इसके लाइन पर आने के बाद इसी जुबान और लहजे में वही पैगाम दोहराया। 4 नंबर यके बाद दीगरे मिलाकर इसने बारी बारी ये पैगाम मुतल्लका जिम्मेदारों को नोट करवाया और फोन रख कर मुस्कुराता हुआ मैनेजर की तरफ बढ़ा, जो अब लड़कियों से फारिग हो चुका। देखा जनाब, वही श्रीमती जी एसी के यहाँ जरूरी मीटिंग में मौजूद। अरे वाह भगवान, बीवी भी दी तो सरकारी अफसर, दत्त तेरे की, इसने बड़े बुड़बुड़ाने के अंदाज में कहा और मैनेजर की तरफ देखे बगैर इसका शुक्रिया अदा करके बाहर आ गया। मैनेजर ने अंदाजा लगा लिया था कि बेचारा किसी सरकारी अफसर का मजलूम शोहर है। ऐसे लोगों से इसका वास्ता अक्सर रहा करता था। कंधे उचकाकर इसकी हालत पर अफसोस का इजहार करने के बाद वो अपने गाहकों की तरफ मतवज्जो हो गया। यासूब दुकान से बाहर निकला और भीड़ के बीचों बीच रास्ता बनाता इस स्टीमर की तरफ चल दिया जिसका टिकट खरीद कर लोग समंदर की सैर कर रहे थे।
اس نے دی اسٹیمر کی سیر کے لیے ٹکٹ خریدا اور باقاعدہ سیر کرنے کے بعد واپس آ گیا۔ اسٹیمر سے اترتے ہوئے اس نے اپنے دونوں محافظوں کو دیکھ لیا تھا جو اس سے نظریں چرائے کچھ فاصلے پر بظاہر لا تعلق سے ہو کر کھڑے تھے۔ یعصوب مسکراتا ہوا ان کے سامنے سے گزر گیا۔ کمرے میں پہنچ کر اس نے ٹی وی آن کیا۔ مقامی خبریں چل رہی تھیں جن میں RSS کے کچھ لوگوں کے مرنے کی خبر تھی اور بتایا جا رہا تھا کہ کمیونسٹ کے ایک انتہا پسند گروپ آدم فورس نے کچھ دیر پہلے اخبارات کو فون کر کے ان لوگوں کو قتل کرنے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ اس خبر کے فوراً بعد کیمرہ مقامی RSS قبضہ گروپ کے سربراہ پر گیا، جس نے ناظرین کو بتانا شروع کیا کہ آدم فورس کی طرف سے حملے کی ذمہ داری قبول کرنے کے بعد اس بات کی سب کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ اس شہر میں ہونے والے فسادات کا ذمہ دار کون ہے۔ اس نے کہا یہ ہندو مسلم فسادات نہیں بلکہ کمیونسٹ دہشت گردوں کی کارروائی ہے جو کچھ عرصے سے RSS اور شیو سینا کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے ہیں اور ہندو مسلم فسادات کا نعرہ لگا کر اپنا الو سیدھا کر رہے ہیں۔ اس نے اپنے ورکر کو صبر اور ہمت سے حالات کا مقابلہ کرنے کی ترغیب دیتے ہوئے کہا کہ وہ کمیونسٹ پارٹی کے دفاتر یا کسی جگہ کو حملے یا انتقام کا نشانہ نہ بنائے، کیونکہ موجودہ سرکار ان کی سرکار ہے جو خود ہی ملزموں سے نپٹ لے گی۔ یعصوب اس کے بیان کے خاتمے پر بے اختیار ہنس۔ اس نے تو اپنی دانست میں اسلم کے خاندان کے گلے سے بلا اتاری تھی، جبکہ دوسری طرف معاملہ کچھ اور ہی شکل اختیار کر گیا۔ اس نے اندازہ لگا لیا کہ اس گدھے نے اپنے کارکنوں کو کمیونسٹ پارٹی کے دفاتر پر حملہ کرنے کا اشارہ دے دیا ہے اور اب شہر میں فسادات کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ گو کہ اس نے دونوں کے آپس میں ٹکرانے کا تصور بھی نہیں کیا تھا، لیکن یہ ضرور چاہا تھا کہ یہ بلا بیچارے جھونپڑ پٹی کے مظلوم مسلمانوں کے گلے پڑنے کی بجائے کسی اور کے گلے پڑ جائے، اور لے دے کر اس کو ایک یہی نام سوجا تھا جو اس نے فون پر لیا تھا، کیونکہ کل ہی اخبار میں اس نے کمیونسٹوں کے انتہا پسند گروپ جو خود کو آدم سینا کے نام سے متعارف کروا رہا تھا پر ایک مضمون پڑا تھا، اور آج اس نے ان کے کھاتے میں اپنا کارنامہ ڈال دیا۔ نہ جانے وہ اس کارنامے کو ہضم بھی کر پائیں گے یا نہیں۔ جائیں جہنم میں، اس نے بالآخر کہا اور پلنگ پر لیٹ گیا۔